नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप और आपके अहले खाना सब खैरियत से होंगे। आज हम सच्चा राही के प्लेटफार्म से जिस मौजू पर गुफ्तगू कर रहे हैं वो है मोहन भागवत जी का आसाम के अंदर एक बयान। नाज़रीन, आप हजरात जानते हैं कि गुज़िश्ता कल यानी जुमेरात के दिन आसाम के अंदर मोहन भागवत जी ने एक बयान दिया। एक प्रोग्राम के अंदर जनाब मोहन भागवत जी शरीक थे, एक किताब का इजरा था, एक किताब को लॉन्च कर रहे थे। उस मौके पर आपने भाषण दिया और उस भाषण के अंदर चंद बातें कही हैं, जिनमें से एक बात थी कि CAA से मुसलमानों को कोई नुकसान नहीं है। हम जनाब मोहन भागवत RSS चीफ के इस बात से भरपूर तायद करते हैं और आपकी हिमायत करते हैं कि मुसलमानों को इससे कोई नुकसान नहीं है। ये सच्ची बात है क्योंकि मुसलमान इस मुल्क का सच्चा वफादार है और नंबर 1 शहरी है, और मुसलमान ने इससे पहले भी इस मुल्क के साथ गद्दारी नहीं की बल्कि वफादारी के साथ जिंदगी गुजारी है और वफादारी के साथ जिंदगी गुजार रहा है और इसी तरीके से वफादारी के साथ जिंदगी गुजारता रहेगा। और वक्त पड़ने पर हर तरह की कुर्बानी देने के लिए इस मुल्क के लिए हर एक मुसलमान तैयार है। लेकिन दूसरी बात जनाब मोहन भागवत जी ने जो कही वो ये थी कि 1930 के बाद एक स्कीम के तहत, एक प्लानिंग के तहत मुसलमानों ने जनसंख्या बढ़ाने की कोशिश की है। ये बात बिल्कुल गलत है। अगर ये बात है तो इसका कोई पंफलेट की शक्ल में या किसी राइटिंग की शक्ल में, किसी तहरीर की शक्ल में या किसी आजीम और मोतबर रहबर और कायद की किसी ऑडियो या वीडियो की शक्ल में अगर ये सबूत है तो इसको पेश किया जाए। ये बिल्कुल गलत बात है और जनाब मोहन भागवत जी ने ये बात वही कही है। इससे पहले दूसरे लोग कह चुके हैं कि मुसलमानों ने जनसंख्या को बढ़ाया है, ऐसा नहीं है। ये अजीब बात है। नाजरीन, मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि ये जिंदगी के पर्सनल मसाइल होते हैं। मसलन मोहब्बत का मसला है, बच्चों की पैदाइश का मसला है, और दूसरी बात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला और ईश्वर जिसको चाहे जितना नवाज दे। ऐसे भी लोग हमारे सामने हैं, हमारी लाइफ में ऐसे लोग हमने देखे हैं कि जिनकी 60 साल 70 साल की उम्र हो गई है, उनके कोई औलाद नहीं है, ना कोई बेटा है ना कोई बेटी है। और ऐसे भी हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने, ईश्वर ने, गॉड ने उनको एक ही वक्त में 2-2 बच्चों से उनको नवाज दिया। तो ये तो पर्सनल अल्लाह जिंदगी है कि मसाइल होते हैं और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से होता है कि जिसको चाहे जितना नवाज दे। दूसरी बात यह है कि अगर ये बात कही भी जाती किसी धर्म गुरु की तरफ से, वो मुस्लिम धर्म गुरु हो या कोई हो, तो इसको कोई बात को न मानता। मैंने कहा ये पर्सनल मसाइल है। खुद हम अगर बात करें कि 2016 के अंदर खुद RSS चीफ ने यह ऐलान किया था कि हिंदुओं के यहाँ ज्यादा से ज्यादा बच्चे होने चाहिए, तो हम देखें कि कितने हमारे हिंदू भाइयों ने उनकी इस बात पर अमल किया, नहीं किया गया। दूसरी बात इसी तरीके से अगर हम देखें कि 2015 के अंदर साक्षी महाराज जो BJP के हैं, उन्होंने भी कहा कि हिंदुओं के यहाँ ज्यादा से ज्यादा बच्चे होने चाहिए। उनकी बात को किसी ने तस्लीम नहीं किया। इसी तरीके से सुरेंद्र सिंह है, BJP के MP हैं, उन्होंने भी कहा कि हिंदू औरत के यहाँ कम से कम एक औरत के यहाँ 5 बच्चे होने चाहिए, लेकिन नहीं उनकी बात को माना गया। इसी तरीके से शंकराचार्य जो है, उन्होंने भी कहा कि एक औरत के यहाँ कम से कम, हिंदू औरत के यहाँ कम से कम 10 बच्चे होने चाहिए, लेकिन कितनों ने उनकी बात को माना है और कितनों ने इस पर अमल किया है। और उनके कहने की वजह से हिंदुओं की कितनी संख्या बढ़ी है, हम इसको देख सकते हैं। तो यही बात दूसरे समाज के लोगों के अंदर है, दूसरे मजहब के लोगों के अंदर है कि अगर किसी का कायद, किसी का रहबर इस तरह की बातें करेगा तो जाहिर सी बात है उसकी बात को तस्लीम नहीं किया जाएगा। कितने बयान आप देखते हैं कि इमाम बुखारी की तरफ से आते हैं, कितने बयान दूसरों की तरफ से आते हैं, लेकिन हर एक फतवे को, हर एक मसले को, हर एक बयान को, हर एक बात को सपोर्ट किया जाए, उसको फॉलो किया जाए, ऐसा नहीं हो सकता। तो इस वजह से हम कहते हैं कि ये बात गलत है कि 1930 के बाद प्लानिंग के तहत मुसलमानों ने अपनी जनसंख्या के अंदर इजाफा किया है, ऐसा नहीं है। एक अगर हुआ भी है तो पहली बात तो ऐसा नहीं है, अगर किसी राज्य के अंदर, किसी सूबे के अंदर हुआ है तो सिर्फ पॉइंट के अंदर है, इसकी बहुत बड़ी तादाद नहीं है।
جبکہ دوسرے سماج کے اندر مسلم سماج سے زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ اگر ہم اس کو رپورٹ دیکھیں اور اس کا سروے کیے، اور جو سروے کیا جاتا ہے، جو جن گننا ہوتی ہے، اس کی اگر ہم رپورٹ دیکھیں گے تو یہ بات ہمارے سامنے بالکل واضح ہو جائے گی کہ مسلمانوں کی سنکھیا کتنی بڑی ہے، اور مسلمانوں کے مقابلے میں دوسرے سماج کے لوگوں کی، دوسرے مذہب کے لوگوں کی کتنی سنکھیا بڑی ہے۔ مسلمانوں کے تو صرف پوائنٹ کے حساب سے بڑی ہے۔ تو اس وجہ سے ہم یہ کہیں گے کہ موہن بھاگوت جی نے اسی انداز سے اس بیان کو دیا ہے کہ جو اس سے پہلے لیڈروں کے ذریعے سے بیان دیا گیا ہے، اور یہ تمام باتیں صرف اس وجہ سے کی جاتی ہیں کہ مین مدعوں سے، مین مسائل سے لوگوں کے ذہن کو بھٹکا دیا جائے، کیونکہ اب جانتے ہیں کہ اس وقت ایک بیداری پیدا ہو رہی ہے پبلک کے اندر، مہنگائی کو لے کر، کسانوں کے مدعے کو لے کر اور پرسنل مدعوں کو لے کر ایک بیداری پیدا ہو رہی ہے، اور دنیا جانتی ہے، ہندوستان کی پبلک اور ہندوستان کی عوام جانتی ہے کہ وہ ہمارا وہ ملک جس کو سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا وہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے، غریبی کا کیا حال ہو گیا ہے، اور ویکتی کس انداز سے زندگی گزار رہا ہے۔ اب ضرورت ہے تبدیلی لانے کی، اس وقت ضرورت ہے بدلاؤ لانے کی، تو لوگوں کا ایک ذہن بن چکا ہے، تو اسی ذہن کو بدلنے کے لیے پلاننگ کے ساتھ یہ تمام مدعے اٹھائے جا رہے ہیں، اور ان تمام مدعوں کا جو ٹھیک راہ ہے وہ مسلمانوں کے سر پہ پھوڑ دیا جاتا ہے، اور ہمارے جو مسلم بھائی ہیں وہ بھی جذباتی ہو جاتے ہیں، اور جذبات میں آ کر اپنا نقصان کر بیٹھتے ہیں، وہ سمجھ نہیں پاتے۔ تو اس وجہ سے ہم یہ کہیں گے کہ ہمارے خصوصاً مسلم بھائی اور تمام برادران وطن، خواہ وہ مسلم سماج سے تعلق رکھنے والے ہوں، دلت سماج سے تعلق رکھنے والے ہوں، وہ سکھ سماج سے تعلق رکھنے والے ہوں، عیسائی سماج سے تعلق رکھنے والے ہوں، خواہ وہ کسی سماج سے تعلق رکھنے والے ہوں، آپ اپنی اچھی سوچ لے کر آگے بڑھیں، قدم کو آگے بڑھائیں، اور ان تمام مدعوں پر آپ کو اپنے ذہن کو جمع کر رکھنا ہے، اور ان تمام پارٹیوں کو ہمیں سپورٹ کرنا ہے جو سیکولر ذہن رکھنے والی ہیں اور جو اپنے ہندوستان کی ترقی کے لیے کام کرنے والی ہیں، اس ہندوستان کو غربت سے نکال کر ترقی کی راہ پر اور ترقی کی سیڑھی پر لے جانے والی ہیں۔ ہم ان تمام پارٹیوں کو سپورٹ کرنا ہے، ان کو آگے بڑھانا ہے، اور یہ جو اس طرح کے مدعے ہیں، خواہ وہ یکساں سول کوڈ کا معاملہ ہو، خواہ وہ CAA کا معاملہ ہو، اور اسی طریقے سے جن سنکھیا کا معاملہ ہو، یہ تمام مدعے وہ ہیں کہ جن سے بار بار ذہن کو بدلنے کی اور ذہن کو بھٹکانے کی کوشش کی گئی ہے۔ تو اس وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ آپ اصل مدعوں کو ذہن میں رکھیں، اور ان چھوٹے مدعوں پر اور ان ایسے مدعوں پر کہ جن سے ذہن کو پہلے بھی بھٹکایا گیا اور اب پھر اس طریقے سے بیان بازی کی جا رہی ہے، ان تمام بیانات سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، اپنے ذہن کو خراب نہ کریں، اور اصل مدعوں پر ذہن رکھیں، اصل مدعوں کو سامنے رکھ کر آنے والے جن راجیوں کے اندر، جن صوبوں کے اندر الیکشن ہے، ان تمام راجیوں کے اندر ہمیں ان تمام چیزوں کو سامنے رکھ کر ہمیں ووٹ کرنا ہے، پارٹیوں کو سپورٹ کرنا ہے، اور کسی غلط بیان سے ہمیں متاثر نہیں ہونا ہے۔ امید ہے کہ آپ ان تمام باتوں سے متفق ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔